स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं मुहर्रम सफर उम्रा प्री बुकिंग शुरू हो चुकी है। सिर्फ 74,000 का स्पेशल ऑफर प्राइस, लिमिटेड सीट्स। अस्सलामुअलैकुम, आदाब। मैं हूं अब्दुल खादर और आप देख रहे BBN स्पीड न्यूज। आइए 5 मिनट में जानते हैं 13 मार्च की 25 खबरें। माह रमज़ान में हरमैन शरीफैन में रुख परवर मनाज़र, मस्जिद अल हरम व मस्जिद नबवी में ज़ायरीन का सैलाब, 9 करोड़ 66 लाख से ज़ायद नमाजियों की हाज़िरी, 1 करोड़ 56 लाख अफराद ने अदा किया उम्रा। मुसलसल हमलों के बावजूद ईरान की हुकूमत मुस्तहकम, ईरानी इंटेलिजेंस का दावा, ईरानी हुकूमत के फौरी जवाल का इम्कान नहीं, अमेरिकी खुफिया इदारों का अंदाज़ा, तेहरान में निज़ाम बरकरार। जंग खत्म करने अमेरिका की ईरान से खुफिया सिफारती राब्ताकारी, ईरान का दो टूक जवाब, जंग रोकने का इरादा नहीं, अमेरिका ने ओमान के जरिए ईरान को भेजा पैगाम। शहदा के खून का हिसाब लिया जाएगा, ईरान की नई क़यादत, सुप्रीम लीडर सैयद मुश्तबा ख़ामेनी का पहला पैगाम। मज़ाहमती महाज को खराज तहसीन, यमन, हिज़्बुल्लाह और इराक़ ग्रुप्स की तारीफ, दुश्मन से मुकम्मल इंतकाम का अज़्मा। अमेरिकी अड्डे बंद करने वरना होगी ज़रूर कार्रवाई, ईरानी सुप्रीम लीडर सैयद मुश्तबा ख़ामेनी की ख़ित्ते के ममालिक को वार्निंग, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ को दबाव के हथियार के तौर पर इस्तेमाल करने का इशारा। ईरान के खिलाफ जंग जीत चुके लेकिन मकसद पूरा होने तक वापस नहीं आएंगे, ट्रंप का बड़ा दावा, साथ ही कहा ईरान की मिसाइल और फिजाई सलाहियत खत्म। जंग ट्वीट से नहीं जीती जा सकती, अली लारीजानी का ट्रंप को सख्ती जवाब, दो टूक कहा, बड़ी गलती पर अमेरिका को पछताना पड़ेगा, जब तक बदला नहीं मिलता हम पीछे नहीं हटेंगे। अमेरिका ने ईरान की बिजली पर हमला किया तो पूरे खित्ते गल्फ भर में पावर गर्ड्स बनेंगे निशाना, अली लारीजानी की वार्निंग, दिया दो टूक पैगाम, हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर पर हमला हुआ तो पूरा खित्ता होगा मुतासर। ईरान के हमलों में शिद्दत, बुर्ज खलीफा के करीब ड्रोन हमला नाकाम, दुबई में धमाकों की आवाज़ें, ईरानी ड्रोन हमले की लहर से बहरैन में आग, कुवैत में इमारत पर गिरा ड्रोन, सऊदी अरब ने मार गिराए कई ड्रोन्स। जंग के बाद PM मोदी और ईरानी सदर की पहली बातचीत, मशरिक़ वस्ता कशीदगी पर तशवीश, तवन्नाई व शहरियों की सलामती पर गुफ्तगू, मोदी ने सिफारतकारी और बातचीत पर दिया जोर। ख़ामेनी के कत्ल पर हुकूमत खामोश क्यों, जयराम रमेश का मोदी हुकूमत से सवाल, खारजा पॉलिसी पर उठाए सवालात, ईरान वाक़े पर वाज़े मौक़ूफ़ इख्तियार करने का मुतालबा। क्या ट्रंप से इजाज़त लेकर ट्वीट किया, PM मोदी की ईरानी सदर से बातचीत पर संजय सिंह का तंज, कहा ईरान हमारा पुराना दोस्त, हुकूमत से फौरी सिफारती इक़दाम का मुतालबा। गूगल मैप्स का बड़ा अपडेट, AI फ्यूचर मुतारफ, अब सफ़र और रास्ता तलाश करना होगा मज़ीद आसान, गूगल मैप्स में अब आस्क मैप और 3D नेविगेशन फीचर शामिल, ड्राइवर्स के लिए नई सहूलत। पकवान गैस की किल्लत के दौरान केरोसिन का मुतबादिल फ्यूल की तरह इस्तेमाल, मरकजी हुकूमत ने रियासतों को अलॉट किया जुमला 48,000 किलो लीटर इजाफी केरोसिन, सप्लाई को ज़रूरत के मुताबिक रखने इक़दामात का दावा। नरेंद्र भी गायब, सिलेंडर भी गायब, LPG बहरान पर पार्लियामेंट के बाहर अपोजिशन का एहतजाज, सड़क पर अलामती चूल्हा जलाकर किया मुजाहरा, मोदी सरकार के खिलाफ नारेबाजी। जो लोग पकवान गैस पर अवाम में खौफ पैदा कर रहे हैं वो मुल्क को नुकसान पहुंचा रहे, PM मोदी का बयान, कहा मशरिक़ वस्ता में जारी मौजूदा बहरान से दुनिया का कोई भी मुल्क बचा हुआ नहीं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर को हटाने की तहरीक पार्लियामेंट में पेश, इंतखाबी धांधली और जानिबदारी के इल्ज़ामात, अपोजिशन के 190 अरकान पार्लियामेंट ने किए दस्तखत। कोविड वैक्सीन के मुज़िर असरात पर सुप्रीम कोर्ट का बड़ा हुक्म, हुकूमत को मुआविज़ा पॉलिसी बनाने की हिदायत, वैक्सीन के संगीन साइड इफ़ेक्ट्स पर मुतासरीन को मिलेगा मुआविज़ा, सुप्रीम कोर्ट का फैसला। अब इंटरनेट इस्तेमाल करने वाले भी टैक्स से महफूज नहीं रहेंगे, 1 GB डेटा इस्तेमाल करने पर आयद हो सकता है 1 रुपया टैक्स, मरकज़ की जानिब से अवाम की जेब पर डाका डालने का नया मंसूबा। आंध्र प्रदेश में LPG की कोई किल्लत नहीं, चंद्रबाबू नायडू का अवाम को तयक्कुन, LPG ब्लैक मार्केटिंग रोकने और स्कूलों
و اسپتالوں کو گیس کی سپلائی بلا رکاوٹ فراہم کرنے کی دی ہدایت۔ تلنگانہ بھر میں ایل پی جی کی پنک بائنگ، بکنگ اور سپلائی نظام پر بڑھا دباؤ، گیس سلنڈروں کی مانگ میں 50% اضافہ، تلنگانہ حکومت کی مرکز پر تنقید، مناسب گیس سپلائی نہ ملنے کا الزام۔ ماہ رمضان المبارک کے چوتھے جمعہ میں تاریخی مکہ مسجد میں فرزندان توحید کا سب سے بڑا اجتماع، کثیر تعداد میں مصلیان کی شرکت، مجلس اتحاد المسلمین کے جلسے یوم القرآن کا اہتمام۔ حکومت تلنگانہ کی تعلیم میں اصلاحات پر توجہ، معیاری تعلیم فراہم کی جائے تو فلاح و بہبود کی اسکیمات کی ضرورت نہیں رہتی، سی ایم کا دعویٰ۔ کوکاپیٹ میں میڈیکور اسپتال کا کیا افتتاح۔ تلنگانہ میں نئی گاڑیوں کی رجسٹریشن کو اب کر دیا گیا مکمل آن لائن، ڈیلرز کے لیے ٹی آر نمبر کی اجرائی کے اندرون 7 یوم مکمل دستاویزات کا آن لائن ادخال لازمی، محکمہ ٹرانسپورٹ نے جاری کیے احکام۔ سونے کی قیمت میں کمی کا سلسلہ جاری، 22 کیرٹ سونے کی قیمت گریش اینڈ کمپنی جیولرز کی پیشکش، 22 کیرٹ 1,47,300 روپے فی تولہ، شہر میں 24 کیرٹ 1,60,000 روپے فی تولہ، جبکہ پیور چاندی 2,80,000 روپے فی کلو درج۔ آج کے لیے بی بی این اسپیڈ نیوز سے اتنا ہی۔ ہمارے چینلز کو سبسکرائب، فالو، ویڈیوز کو لائک اور اپنے نیٹ ورک میں شیئر کرتے ہوئے ہمارا ساتھ دے۔ پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔ محرم سفر عمرہ پری بکنگ شروع ہو چکی ہے، صرف 74,000 کا اسپیشل آفر پرائس، لمیٹڈ سیٹس، روح کو سکون، ایمان کو تازہ کر دینے والا ایک مبارک سفر، امتی مسلمہ کے لیے ایک بے مثال موقع۔ ڈیلکس عمرہ پیکج صرف 81,000 اور 89,000 روپیز میں، سپر ڈیلکس وی آئی پی عمرہ پیکج صرف 1,12,000 روپیز میں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امتی مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ پہلا عمرہ معلم کی نگرانی میں، دوسرا عمرہ مسجد جرانہ سے، سب کچھ عالم دین کی رہنمائی میں۔ مکہ 5 سٹار 3 سٹار ہوٹلز صرف 300 میٹرز پر، مدینہ 4 سٹار 3 سٹار ہوٹل صرف 100 میٹرز کے فاصلے پر، اے سی روم اکوموڈیشن، ویزا، ٹکٹ، روزانہ 3 وقت حیدرآبادی ذائقے دار کھانے، اے سی بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ اور ہینڈ بیگ بالکل مفت، تجربے کار گائیڈ کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم، ریاض الجنہ کی نماز کا اپوائنٹمنٹ، ڈائریکٹ فلائٹس۔ اس کے ساتھ ساتھ ابراڈ فورن وزٹ ویزا کی سہولت بھی دستیاب ہے، یو کے اسٹوڈنٹ ویزا، بیسٹ یونیورسٹی سکسیس گارنٹی، فورن وزٹ ویزا کی فاسٹ سروس اویلیبل ہے، لینڈ پیکج اور کلاک ٹاور ہلٹن عمرہ انڈیویجول پیکج بھی دستیاب ہے۔ ایک ضروری اعلان، حج 2026 شفٹنگ پیکجز 30 ڈیز 5,50,000 روپیز میں، بکنگ جاری ہے۔ وزٹ کریں حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، بلہ گڑا بسائڈ مارول پیلیس، سبحان کالونی، حیدرآباد۔ فرسٹ برانچ آفس بیگم پیٹ اولڈ ایئرپورٹ روڈ نیئر کنگز ہاسپٹل، حیدرآباد۔ سیکنڈ برانچ آفس پلر نمبر 213 NQ پلازا بسائڈ مدرسہ فیض القرآن، ہیپی ہومز کالونی روڈ، راجندر نگر، حیدرآباد۔